साबिक एमपीए जुनैद अफजल शाही ने गिरफ्तारी दे दी। जुनैद अफजल शाही को सानिया नोवे केस में 3 साल कैद की सजा सुनाई गई थी। जुनैद अफजल शाही ने थाना सिविल लाइन में गिरफ्तारी पेश की। पुलिस ने साबिक एमपीए को इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में पेश कर दिया। अदालत ने जुनैद अफजल को जेल भिजवा दिया। जराये के मुताबिक जुनैद अफजल शाही लाहौर हाई कोर्ट में अपील दायर करेंगे। अपील में सजा, चैलेंज और जमानत की इस्तदा की जाएगी। पीपी 98 में ज़िमनी इलेक्शन रोकने की भी इस्तदा की जाएगी। स्मोक के खिलाफ इकदाम, ताजरों का धुआं अब भी बरकरार। लाहौर हाई कोर्ट के हुक्म पर मार्केटें रात 10 बजे बंद करने का फैसला। इतवार के रोज मार्केटों के औकातकार दोपहर 2 बजे से रात बस 10 बजे तक मुकर्रर किए गए हैं। ताजरों का इतवार के रोज औकातकार सुबह 10 बजे से रात 10 बजे तक करने का मुतालिबा। इनका कहना था कि इससे कारोबार पर मनफी असरात कम और आवाम को खरीदारी में आसानी मिलेगी। स्मोक होटल्स के बिजनेस के लिए बन गया रोक। चिन्योट की होटल्स एंड रेस्टोरेंट्स एसोसिएशन का वक्त बढ़ाने का मुतालबा। कहते हैं कि रात 10 बजे होटल्स की बंदिश कारोबार मुतासिर कर देगी। सैकड़ों अफराद का रोजगार भी मसाइल से दो चार होगा। मालिकान की रात 12 बजे तक होटल्स खुले रखने की अपील। स्मोक एसओपीज पर अमल की भी यकीन दहानी। स्मोक की चादर में लिपटा फैसलाबाद डिवीजन, सांस लेना भी मुश्किल। जिंदगी बन गई धुएं की आजमाइश। झंग, टोबा टेक सिंह और चिन्योट में एयर क्वालिटी इंडेक्स खतरनाक हदों को छू गया। झंग शहर का एयर क्वालिटी इंडेक्स 212, टोबा टेक सिंह में 211, चिन्योट में 196 और फैसलाबाद का एयर क्वालिटी इंडेक्स 178 पॉइंट रिकॉर्ड किया गया। जहरीली फजा से चिन्योट में आशूब चश्म के मरीज बढ़ने लगे। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटे में बारिश का कोई इम्कान नहीं। सैलाब का जख्म अभी ताजा, मगर बहाली की राह पर पंजाब के मजबूत कदम। वजीर आला सैलाब बहाली प्रोग्राम के तहत मुतासरा खानदानों का सर्वे मुकम्मल कर लिया गया। रिलीफ कमिश्नर पंजाब नबील जावेद की ज़ेर सदारत इजलास में सैलाब बहाली प्रोग्राम का तफसीली जायजा लिया गया। अब तक 2,11,000 मुतासरीन के लिए बैंक अकाउंट खोले जा चुके। 1,66,000 अफराद के ATM कार्ड भी तैयार हो चुके। रिलीफ कमिश्नर के मुताबिक 10 अरब रुपए से जायद रकम मुतासरा फैमिलीज में तकसीम की जा चुकी। झंग में सैलाब बहाली प्रोग्राम, पंजाब हुकूमत की जानिब से इमदादी रकूम की तकसीम को 2 हफ्ते मुकम्मल हो गए। सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए माहिर बहाली मरकज को मजीद जारी रखने का फैसला। अब तक 4,600 से जायद सैलाब मुतासरीन में 8 करोड़ 50 लाख रुपए से जायद रकम तकसीम की जा चुकी। पंजाब हुकूमत का बड़ा फैसला, गंदम सिर्फ इंसानों के लिए। फीड मिल्स में इस्तेमाल पर पाबंदी में 30 रोज की तोसी। पाबंदी का इतलाक 1 दिसंबर तक बरकरार रहेगा। इकदाम इंसानी इस्तेमाल के लिए गंदम, आटे और रोटी की बिला तातुल फराहमी यकीनी बनाने के लिए उठाया गया है। सूबे भर में दफा 144 भी नाफिज है ताकि अशिया खुरोनोश की दस्तयाबी में किसी किस्म की रुकावट पैदा ना हो। फैसलाबाद में मौसम तब्दीली के साथ ही कातिल मच्छर के वार तेज। 24 घंटे में डेंगू के 5 नए मरीज सामने आ गए। एलाइट हस्पताल 1 में 5 मरीजों में डेंगू वायरस की तस्दीक। एलाइट हस्पताल 2 में 24 मरीज रिपोर्ट हुए। रवां साल डेंगू से मुतासरा मरीजों की तादाद 211 तक पहुंच गई। फैसलाबाद डिवीजन में नून लीग बामुकाबला आजाद उम्मीदवार। ज़िमनी इलेक्शन में नून लीग के अलावा कोई बड़ी जमात ना उतरी। 5 हलकों में नून लीगी उम्मीदवार और आजाद उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल निशानात लोड कर दिए गए। उम्मीदवारों ने इंतखाबी मुहिम तेज कर दी। गहमा गहमी बढ़ गई। फैसलाबाद पुलिस की मनशियात केस में नाकिस तफ्तीश। लाहौर हाई कोर्ट ने IG पंजाब को तलब कर लिया। डॉक्टर उस्मान अनवर को कल जाती हैसियत में पेश होने का हुक्म। चीफ जस्टिस हाई कोर्ट की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने हुक्म जारी किया। गोशवारे जमा न करवाने पर अब परेशानी नहीं। FBR ने सहूलत की राहें खोल दी। इनकम टैक्स गोशवारे जमा न करवाने वालों से
آن لائن درخواستیں وصولی کا عمل شروع، شہری 15 نومبر تک متعلقہ کمشنر کو درخواستیں جمع کروا سکتے ہیں۔ پہلے یہ سہولت ڈیڈ لائن سے قبل ہی ختم ہو جاتی تھی۔ چنیوٹ میں شاہراہ قائد اعظم اور سرگودا روڈ کو ماڈل روڈز بنانے کا فیصلہ۔ شاہراہ قائد اعظم پر دکانوں کے ڈیزائن یکساں ہوں گے، ٹف ٹائلز لگیں گی، لٹکتی تار ختم کیے جائیں گے اور پارکنگ کا بہترین انتظام ہوگا۔ روڈ پر موجود مساجد کی تزئین و آرائش کے ساتھ رین واٹر سٹوریج بھی بنائی جائیں گی۔ سرگودا روڈ پر گرین بیلٹس اور شولڈرز کو خوبصورت بنایا جائے گا۔ فیس جمع لیکن میٹرز نہیں ملے، ٹوبا ٹیکسنگ کے صارفین بجلی کے حصول کے لیے فیسکو کے چکر لگانے پر مجبور۔ اے ایم آئی میٹرز کی شدید کمی نے صارفین کی مشکلات بڑھا دیں۔ ہزاروں شہری فیس جمع کروانے کے باوجود میٹرز کے لیے مہینوں انتظار کرنے پر مجبور۔ صارفین نے فیسکو حکام سے فوری کارروائی کا مطالبہ کر دیا۔ فیصل آباد ریلوے اسٹیشن پر بند ٹرینوں کا روٹ دوبارہ بحال، سیلاب کے باعث بند ہونے والی رحمان بابا، کراکرم اور پاکستان ایکسپریس کے ٹریک بحال ہو گئے۔ کراچی، پشاور اور راولپنڈی جانے والی ٹرینیں بھی 2 ماہ بعد اپنے روٹ پر واپس آ گئیں۔ ٹوبا ٹیکسنگ میں ریل گاڑیوں کی آمد و رفت کے بعد پھاٹک بند رہنے سے ٹریفک بلاک، شہری اسکول اور کالج کے طلبہ سمیت سب کو شہباز چوک اور لاری اڈے سے گزرنے میں مشکلات، شہریوں کا ٹریفک کنٹرول کے لیے فوری اقدامات کا مطالبہ۔ بھوانا انتظامیہ کی عدم توجہ کی وجہ سے مین لاری اڈہ بنیادی سہولیات سے محروم، لاری اڈے میں پینے کے صاف پانی نایاب ہو گیا، واش رومز بھی غیر فعال، لاری اڈے میں آنے والے مسافروں اور شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا۔ فیصل آباد کے جامعہ چشتیاں چوک کا مین روڈ شدید تباہی کا شکار، گہرے گڈھے شہریوں اور گاڑیوں کے لیے خطرہ بن گئے، رکشے اور گاڑیاں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہونے لگیں، انتظامیہ خاموش تماشائی۔ کام کرو یا گھر جاؤ، کمشنر فیصل آباد کا 2 ٹوک پیغام، عوامی مسائل کے حل کے لیے اقدامات تیز۔ گوجرا میں کمشنر فیصل آباد راجہ جہانگیر انور کی صدارت میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا۔ کمشنر نے سائلین کے مسائل سنے اور موقع پر ہی فوری حل کے احکامات جاری کیے۔ ان کا کہنا تھا کہ محکمہ مال گوجرا کے خلاف متعدد شکایات موصول ہو رہی ہیں، آئندہ جو افسر دفتر میں موجود نہیں ہوگا وہ گھر جائے گا۔ چیئرمین انٹلیکچوئل پراپرٹی آرگنائزیشن فاروق عالم کی چیمبر آف کامرس آمد، صدر شیخ فاروق یوسف اور سینئر نائب صدر نوید اکرم سے ملاقات، پیٹنٹ، ٹریڈ مارک اور کاپی رائٹ کے بارے آگاہی دی۔ جھنگ میں محکمہ صحت کی جانب سے خسرہ اور روبیلا سے بچاؤ کی قومی مہم کے تحت آگاہی سیمینار اور واک کا انعقاد، ڈپٹی کمشنر علی اکبر اور دیگر افسران نے شرکت کی۔ شرکاء کو ویکسینیشن کی اہمیت اور بیماریوں سے بچاؤ کے طریقے کے بارے میں آگاہ کیا گیا۔ پارکس اینڈ ہارٹیکلچر اتھارٹی نے شہر کی مختلف شاہراہوں پر سینٹرل میڈینز میں پودوں کی کانٹ چھانٹ کا کام شروع کر دیا۔ روڈ سائڈ ڈرین کے اطراف شجرکاری کے لیے بھی سروے جاری تاکہ شہر کو سبز اور خوشنما بنایا جا سکے۔ اور انٹرنیشنل کرکٹ کے رنگوں نے فیصل آباد کے فینز کے جذبے کو نئی جان بخش دی۔ جنوبی افریقہ سے پہلا ون ڈے میچ جیتنے پر شائقین کرکٹ خوشی سے جھوم اٹھے، پاکستان زندہ باد کے نعرے لگائے، کہا 17 سال بعد انٹرنیشنل کھلاڑیوں نے فیصل آباد کی سرزمین پر قدم رکھا اور پاکستان کے نصیب میں جیت آئی۔ دوسری جانب فیصل آباد میں بلے بنانے والے دکانداروں پر خریداروں کا رش لگ گیا۔